बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से उसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को जरूर क्लिक किया करें ताकि आपको नोटिफिकेशन वीडियोस का मिलता रहे। और अगर आप इस्तखारा रूहानी इलाज करवाना चाहते हैं या कोई मसला, कोई परेशानी है तो अपनी इस बहन को याद करें, इंशाल्लाह आपकी भरपूर मदद की जाएगी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस से शुरू करते हैं, उसके बाद आपको मैं अमल और वसीफा बताऊंगी। जरूर कीजिएगा, अपने प्यारों को मिलाने के लिए मोहब्बत का ये वजीफा जो आपको कभी भी किसी ने नहीं बताया होगा, जरूर एक दफा सुनिएगा, हो सकता है आपकी ये काफी मदद कर सके। चलिए हदीस की तरफ चलते हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, क्या तुमने कभी मुझे बुरी या गंदी जुबान में बात करते सुना? याद रखो, क़यामत के दिन वो लोग अल्लाह की नजर में सबसे बुरे होंगे जिन लोगों ने अपनी बुरी जुबान को इस्तेमाल किया। उनकी जो फाहिश जुबान ही सबसे बड़ा गुनाह है। दुआ करो कि सब इस चीज से महफूज रहें। अच्छे अल्फाज दिलों को जिंदा करते हैं, बुरे अल्फाज हमेशा दिलों को फाड़ के रख देते हैं, तोड़ देते हैं। आपने कभी देखा होगा कि अगर आप कोई चोट लगती है या कोई आपको कट लगता है वो भी अल्लाह पाक जो है भर देते हैं, लेकिन जुबान के लगे हुए जो तकलीफ होती है या जख्म होते हैं या फट होते हैं या कोई कट होते हैं तो वो कभी भी जो ठीक नहीं हो सकते। आप इन चीजों से थोड़ा सा इज्तनाब करें। अच्छी जुबान जो है मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में से है। हमारी वीडियो को आगे जरूर पहुंचाया करें ताकि औरों का भी भला हो सके। आज जो वजीफा आपको मैं बताने लगी हूँ बहुत प्यारा, बहुत लाजवाब है। जैसे मैंने आपको बहुत से ऐसे वजीफे बताए जो आपके लिए बहुत बेहतर है। आपसे कौन प्यार करता है, कौन नहीं करता, ये इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा वाजे कुछ चीजें आपको बताने लगी हूँ। आप एक दफा जरूर सुन लें, उसके बाद आपको वजीफा भी मैं बता देती हूँ। आप देखें कि आप जिससे प्यार करते हैं, जिससे मोहब्बत करते हैं, कभी उससे के बारे में अलहदा होके किसी और से पूछें कि वो किस आपके बारे में क्या सोचता है। नंबर एक, अपने दोस्त की पहचान, अगर दोस्त गरीब हो ना तो वो दिल का बहुत अमीर होता है, जो अमीर हो ना वो दिल का बहुत छोटा और गरीब होता है। ये दोस्तों में, मोहब्बतों में, अपने प्यारों में पहचान होती है। मुश्किल के वक्त काम आने वाला वही आपका प्यारा सबसे आपके नजदीक होता है। एक जो आपकी चुगली, बुराई, बखेली और इस तरह का कभी आपने उसके मुंह से सुना ना हो, कभी आपने उसके मुंह से या किसी और के मुंह से आपके बारे में उसने कुछ गलत कहा हो तो आपको पहचान हो जाती है कि वो आपके लिए अच्छा है या बुरा है। अच्छे दोस्त को पहचानने के लिए, अच्छे बहन भाई को पहचानने के लिए एक लम्हा काफी है, ना पहचान के लिए पूरी जिंदगी भी गुजर जाए तो कभी पहचान नहीं होती। अच्छा दोस्त हमेशा आपको मुश्किल में आपका साथ देता है, बुरा दोस्त हमेशा जो है आपकी मुश्किल में मजाक करता है या आपको गलत मशवरा देता है या फिर आपको उस चीज से हटा देता है। तो ये पहचान होती है। आप जिससे भी प्यार मोहब्बत रखते हैं अगर उसकी तड़प आपको महसूस नहीं होती या सामने वाला उसकी तड़प को महसूस नहीं कर सकता तो फिर उस प्यार का क्या फायदा, उस मोहब्बत, उस चाहत का क्या फायदा। बड़ों की बात बहुत नायाब है कि किसी ने कहा कि तुम मुझसे कितना प्यार करते हो, किसी ने पूछा कि तुम मुझसे कितना प्यार करते हो, आया तुम्हारे दिल में मेरी क्या इज्जत है, क्या मुकाम है, तुम मुझसे कितनी मोहब्बत रखते हो। सामने वाले ने कहा कि अपने दिल से पूछ, जितनी तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, जितनी तुम मुझसे प्यार करते हो उतनी ही मैं तुमसे करता हूं। तो अगर किसी की पहचान करनी हो ना कि वो आपसे कितनी मोहब्बत करता है, आप अपने दिल की तरफ देखिए कि आप कितनी करते हैं, वाजी आपको नजर आ जाएगा कि वो आपसे कितनी करता है। अतले का बदले है ना, अल्लाह पाक ने फरमाया ना, ठीक है। तो आप खुद को पता लग जाएगा कि कोई आपसे कितनी मोहब्बत कर। आज का बहुत प्यारा वजीफा मैं आपको बताने लगी हूँ, छोटा सा अमल है, अगर आप ये कर लेते हैं यकीन माने कि आपको कभी भी किसी और अमल करने की जरूरत पेश नहीं आएगी। ये जुमे रात वाले दिन
پیر والے دن، جمعے والے دن آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. قرآن پاک میں سورہ یاسین، یاسین کے آخر سے لے کے جو ہے شروع سے لے کے آخر تک کئی دفعہ مبین آتی ہے. ٹھیک ہے، آپ نے ایک ہی دفعہ سورہ یاسین پڑھنی ہے. پڑھنے کا طریقہ میں آپ کو بتاتی ہوں. تین مبینیں آپ نے استعمال کرنی ہے سورہ یاسین میں. جب پہلی مبین آتی ہے اس کے بعد آپ نے پھر سورہ یاسین شروع کر دینی ہے. پھر دوسری مبین آنی ہے، پھر آپ نے سورہ یاسین شروع کر دینی ہے. تیسری مبین جب آئے گی، پوری یاسین سورت نہیں پڑھنی، تیسری مبین پر بھی شروع سے سورہ یاسین پڑھیں، مبین تک آ کے پوری سورہ مبارک پڑھ لیں. دوبارہ ایک دفعہ سن لیں کہ جب آپ سورہ یاسین پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، یاسین کے بعد جب آپ پڑھتے چلے جاتے ہیں تو اس میں فرسٹ مبین، پہلی مبین پہ آپ رک جائیں، پھر اوپر سے شروع کر دیں. دوسری بھی ایسے کریں، دوسری مبین جب آپ اوپر سے شروع کریں گے تو پہلی مبین بھی نکل جائے گی، پھر دوسری مبین آ جائے گی، پھر دوسری مبین پہ رک جائیں، پھر یاسین سورت شروع کر دیں، پھر تیسری مبین، پھر تیسری مبین پہ یاسین سورت پوری پڑھ لیں. یہ طریقہ ہے. آخر میں جو لفظ آئے گا، پوری جب یاسین سورت پڑھے ہوں گے، لاسٹ میں ایک لفظ آتا ہے کن فیکون. تصور میں رکھ کے، نیت آپ کی پہلے سے ہو کہ آپ کس مقصد کے لیے کر رہے ہو، تصور میں رکھ کے آپ نے کن دعا مانگنی ہے، جو بھی دل میں دعا. یہ وظیفہ وہ لوگ کر سکتے ہیں جن کے اپنے پیارے ان سے ناراض ہیں، کوئی شوہر اور ہسبینڈ وائف کا مسئلہ، میاں بیوی کا مسئلہ ہے، وہ کر سکتے ہیں. بے شک وہ ملک سے باہر ہی کیوں نہیں، اپنی محبت میں پاگل دیوانہ کسی اپنے پیارے کو کرنے کا یہ وظیفہ ہے. چاہے ساس سسر کے لیے، سسرال کے لیے کریں، رشتے داروں کے لیے کریں، رشتے کے لیے بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ لوگوں کے رشتے نہیں ہو رہے تو یہ دعا کریں مبین پڑھ کے، تو انشاءاللہ آپ یقین مانیں کہ ہفتہ بھی نہیں گزرے گا تو رشتہ آپ کا ہو جائے گا انشاءاللہ. تو کل کامل کر کے پڑھیں. اور پڑھنے کا جو وقت ہے مغرب، ایک دن کا وظیفہ ہے، ضرور کیجیے گا. اتنی محبت پیار آپ نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھی ہوگی. کوئی شادی کا مسئلہ ہے، کوئی آپ سے جو ہے آپ نے کسی گھر پیغام بھی جو ہے وہ مطلب کہ نہیں مان رہا، اس کے لیے وظیفہ کریں، آپ کی دعا فوراً قبول ہوگی. ایک دفعہ دل سے وظیفہ کریں، توکل کامل کر کے انشاءاللہ. اگر کوئی مسئلہ ہے، کوئی بڑا مسئلہ ہے، پریشانی ہے، اگر آپ استخارہ یا روحانی علاج کی آپ کو ضرورت ہے تو ضرور رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. جزاک اللہ خیر.